अच्छा अभी सर जब गवर्नमेंट फॉर्म होती है या कोई भी नए इलेक्शन होते हैं तो मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम पता है क्या होता है, मुझे नंबर्स याद करने पड़ते हैं, मुझे नाम याद करने पड़ते हैं, दोबारा से डेजिग्नेशंस को रिवाइज करना पड़ता है, उनकी डेजिग्नेशन भी चेंज हो जाती है। और फिर इसके अलावा ये कि कौमी और सूबाई असेंबली के जब इलेक्शन होते हैं तब तो फिर पूरे की पूरी हाउस ही बदलता है ना, लेकिन सेनेट के इलेक्शन में मजीद कंफ्यूजन है क्योंकि हाफ इलेक्शन होते हैं, हाफ इलेक्शन बाद में 3 साल बाद होते हैं, मतलब 6 साल का ड्यूरेशन होता है, तो मतलब जो 19 में हुए थे वो 22 में, मतलब अभी 21 में हो रहे हैं, 18 वाले, तो कंफ्यूजन में लोग परेशान 6 साल का टेन्योर होता है ना, और 3 साल तक 6 साल मतलब हाफ सेनेट अभी हाफ के इलेक्शन अभी हाफ के बाद में बिल्कुल। और 52 नशिस्तें हैं जिस पे टोटल इस दफा इलेक्शन होने हैं, लेकिन 4 नशिस्तें उसमें से निकाल दी गई हैं क्योंकि फाटा जो है वो ऑलरेडी जम हो गया खैबर पख्तूनख्वा में। तो आपको और हम सबके लिए एक इन्फॉर्मेशन का राउंड चलता है, आपको याद होगा मैंने इस पर पहले भी एक पूरा सेगमेंट किया था जिसमें सेनेट क्या होता है, सेनेट में कौन सी पार्टी की क्या पोजीशन है और किस तरह से वोटिंग होती है। तो अब हम जरा नंबर गेम के ऊपर भी बात कर लेते हैं कि किस पार्टी के कितने नंबर्स ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं, कितनी नशिस्तें उसके लिए जीतना जरूरी है, तो क्या होगा, फिर कहां पर स्टैंड करेंगे। एग्जैक्टली। सो शुरू करते हैं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शुरू करते हैं और उसके हमायती जमातों और ग्रोहों का जिक्र कर लेते हैं। सेनेट इंतखाबात के बाद मजमूई तौर पर 50 नशिस्तों पर बिराजमान होने का इम्कान है, जबकि अपोजिशन पार्टियों के अराकीन की मजमूई तादाद भी इतनी ही हो सकती है और सेनेट में अराकीन की मजमूई तादाद 104 है। जी 104 है। और 11 मार्च के बाद पाकिस्तान के ऐवान बाला में हुकूमती और अपोजिशन अराकीन की मुतवक्किल तादाद क्या होगी, ये बड़ा अहम सवाल है क्योंकि हर कोई ये कह रहा है कि क्या पोजीशन होने जा रही है जब इलेक्शन 3 मार्च को होंगे। उसके बाद तो सेनेट में 3 जमातें हैं, बलोचिस्तान अवामी पार्टी, कौमी मूवमेंट पाकिस्तान MQM और फिर ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस GDA जो कि हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत थी, जबकि सेनेट की हद तक आज़ाद अराकीन की हिमायत भी हुकूमती इत्तेहाद को ही हासिल होगी। ऐवान बाला में हुकूमत मुखालिफ जमातों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जमीयत उलमा इस्लाम, अवामी नेशनल पार्टी, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल ग्रुप, खैबर पख्तूनख्वा अवामी पार्टी और जमात इस्लामी शामिल है। जबकि 11 मार्च को सेनेट के 52 अराकीन सुबदोश हो रही हैं। ताहम साबिक कबायली इलाकों के खैबर पख्तूनख्वा में जम होने के बायस फाटा खाली होने वाली जो 4 नशिस्तें हैं उन पर इंतखाबात नहीं हो रहे, इसलिए 3 मार्च को मजमूई तौर पर 48 सेनेटर्स का इंतखाब अमल में लाया जाएगा। और इसके साथ साथ अगर स्पेसिफिकली अब हम बात करें हुकूमती जमातों की, तो इस वक्त जो सिचुएशन है और फिर चेंजेस क्या आने वाली हैं ये हम आपको बताते हैं। तो इस वक्त सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुल 14 अराकीन हैं, जिनमें से 7 रिटायर हो जाएंगे। फिर 3 मार्च के इंतखाबात में PTI की 21 सीटें जीतने की उम्मीद लगाई जा रही है, जिसके बाद इस पार्टी के सेंटर्स की मजमूई तादाद 28 हो सकती है। और बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जिक्र करें जो PTI की इत्तेहादी है, इस वक्त सेनेट में 10 अराकीन हैं जिनमें से 3 रिटायर हो रहे हैं, जबकि BAP 3 मार्च के इंतखाबात में 6 नए सेनेटर्स की कामयाबी की उम्मीद रखती है, जिससे सेनेट अराकीन की तादाद 13 हो जाएगी जो मौजूदा तादाद से 3 ज्यादा होगी। जी, और इसके साथ साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के 5 में से 4 सेनेटर्स भी रिटायर हो जाएंगे, जबकि ये जमात 3 मार्च के इंतखाबात में ख्याल रहे कि सिर्फ 2 सेंटर्स ला पाएगी क्योंकि मैक्सिमम जो जोड़ तोड़ होती है उसमें यही एग्जैक्टली उसके हिसाब से देखा जाए तो 2 सेंटर्स ही आ रहे हैं, तो फिर इनके ताकत सेनेट में कम होने जा रही है, तो 5 से अब ये रह जाएंगे 3, जिसके बाद परेशानी भी बढ़ सकती है। और फिर यही तो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से फिर वो किताबें जो है वो एक्सचेंज होती हैं। लेकिन अगर ये 5 के 5 ही आ गए तो फिर तो साबित हो जाएगा ना, मतलब ये तो हम असम्पशन के ऊपर बात कर रहे हैं और स्ट्रेट लाइन के ऊपर एथिकल रूल्स के अंदर रहकर बात कर रहे हैं कि हर पार्टी अपनी ही पार्टी के उम्मीदवारों को वोट दे तो ये होगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं, ये मैं आपको अभी बता रही हूँ और सबको पता है। ये तो फिर चेयरमैन सेनेट के इंतखाब हमेशा याद आ जाते हैं जब लास्ट टाइम हुए थे, तो तभी से सब कुछ क्लियर है, इसलिए तो ज्यादा डर पड़ा हुआ इस दफा। 2018 के भी खुलकर सामने आ गए ना वो लोग जो सेनेटर हैं और उन्होंने किस तरह से हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्वस पाए गए उस मुबैना वीडियो के अंदर। अच्छा जी, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस की बात कर लेते हैं जी। सेनेट में सिंध से 1 नशिस्त हासिल करने की उम्मीद है, जिससे सेनेटर्स की तादाद इनकी 2 हो जाएगी जो मौजूदा तादाद से 1 ज्यादा होगी। और इस वक्त सेनेट में 8 आजाद अराकीन हैं जिनमें से 4 रिटायर हो रहे हैं, उसके बाद इतने ही ऐवान बाला में रह जाएंगे। तो देखना ये होगा कि 3 मार्च को जो इंतखाबात होंगे उसमें कितने आजाद उम्मीदवार जो हैं वो सेनेट में आते हैं। बिल्कुल, ताहम फिलहाल ऐवान में रह जाने वाले 4 आजाद अराकीन को ही अपने हिसाब किताब में अभी शामिल अगर हम करते हैं, तो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की अगर बात की जाए तो उनकी सूरत हाल कुछ इस तरह से है क्योंकि अपोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर इसलिए रखती है क्योंकि अपोजिशन के नंबर्स खासे ज्यादा हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 21 में से 8 सेनेटर्स रिटायर तो हो रहे हैं,
جس کے بعد ایوان بالا میں پیپلز پارٹی کے 13 سینٹرز رہ جائیں گے. اور 3 مارچ کے انتخابات میں پیپلز پارٹی 6 نشستیں جیت سکے گی، جس سے سینٹ میں 11 مارچ کے بعد ان کے سینیٹرز کی کل تعداد 19 ہو جائے گی، یعنی موجودہ سینٹ سے 2 اراکین ان کے کم ہو جائیں گے. ایوان بالا کی تنظیم نو میں سب سے زیادہ نقصان مسلم لیگ نواز کو ہوگا، وہ ایسے کہ اس وقت 29 سینیٹرز میں سے آدھے سے زیادہ یعنی کہ 17 ریٹائر ہو رہے ہیں. قومی اور صوبائی اسمبلی میں پی ایم ایل این کے اراکین کی تعداد کے حساب سے 3 مارچ کے انتخابات میں اسے 5 نشستیں حاصل ہو سکیں گی، جس سے سینٹ میں ان کی قوت 17 رہ جائے کم ہو جائے گی بیسیکلی. تو نون لیگ کو ویسے اوورال دیکھا جائے تو 18 کے بعد نقصان ہی ہو رہا ہے اگر دیکھا جائے، کیونکہ باقی پارٹیز اسٹرانگ ہو رہی ہیں، نون لیگ کے تھوڑے نمبرز کم ہو رہے ہیں، کیونکہ یہی پرابلم آتی ہے جب آپ تھوڑا سا مین سٹریم سے ہٹ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کی گورنمنٹ بھی کسی بھی صوبے میں نہیں ہے اور پھر آپ کو اس وجہ سے نقصان ہو رہا ہے. جبکہ جمعیت علماء اسلام اس وقت سینٹ میں کے پی اور بلوچستان میں ایک سینٹرز ان کے موجود ہیں جو کہ 11 کو وہ بھی ریٹائر ہو رہے ہیں. تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ سینٹ انتخابات میں مولانا فضل الرحمان کی پارٹی 2 نئی سیٹیں بھی جیت لے گی اور اس جماعت کی پوزیشن نئی سینٹ میں برقرار ہے. بالکل. اور انتخابات کے بعد سینٹ میں نیشنل پارٹی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی کے اراکین کی تعداد 2 ہونے کے امکانات ہیں، جبکہ جماعت اسلامی کا اگر ذکر کریں اور مرکزی امیر سراج الحق کی سبکدوشی کے بعد صرف 1 رکن اس میں رہ جائے گا. اب جب یہ پوری فارمیشن ہوگی تو مسلم لیگ نواز کو اٹ سیلف ایک پارٹی کے طور پر تو نقصان ہو ہی رہا ہے، لیکن کمبائنڈ اگر دیکھا جائے تو اپوزیشن مجھے لگ رہا ہے کہ تھوڑی سی زیادہ اسٹرانگر ہے. وہ اس طرح سے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف یا اس کے اتحادی ایک بھی سیٹ ہار گئے اور ممکنہ نمبر سے ان کا نمبر کم ہوا تو ان کے پاس اکثریت نہیں رہے گی سینٹ، اور پھر کوئی بھی بل پاس کرانے کے لیے جو بھی چاہیے ہوتی قوت وہ ان کے پاس نہیں رہے گی. اب اگر ہم نے کیونکہ کافی زیادہ ذکر کیا ہم نے ریٹائرڈ کون کون ہونے جا رہا ہے، تو پھر ایک لمبی لسٹ ہے جو کہ obviously ریٹائر ہو رہے ہیں. 52 سینٹرز ہوں گے، تو ان میں سے کچھ کے ہم نام بتا دیتے ہیں لوگوں کو کیونکہ بڑے بڑے فیمس بھی ہیں. تو 11 مارچ کو سینٹ کے 52 سینٹرز ہیں جو کہ ریٹائر ہونے، جن میں نون لیگ کے سب سے زیادہ 16 ہیں، جو کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے 7 سینٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں. سندھ اور پنجاب سے 11 جبکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے 12 سینیٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں. مسلم لیگ نواز کے پنجاب سے 11، اسلام آباد، بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے 2 سینیٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں. اور ریٹائر ہونے والوں کے جو نام آپ نے ذکر کیا، مسلم لیگ نواز سے راجہ ظفر الحق، اور ان کو دوبارہ ٹکٹ بھی نہیں ملا. جی لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ٹکٹ اپلائی بھی نہیں کیا، مطلب تھوڑا فرق ہو جاتا نا. There would be a reason, but obviously talk of the town تو بنے ہوئے ہیں کیا تھا اور ان کو نہیں دیا گیا، لیکن انہوں نے پھر کلیئرٹی سے کہہ دیا تھی میں نے اپلائی نہیں کیا، اس لیے کوئی باتیں میرے بارے میں. But it was an important name. تو ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ ان کا نام دیکھ رہا ہوں ہمیشہ نون لیگ میں بڑا اہم، ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے نام کے ساتھ فکس ہو گیا تھا سینیٹر. ہمیں ابھی آئندہ پڑھنا بولنا بھی اگر کہیں آگے نا سینیٹر تو غلطی سے آپ سے میرے خیال سے ہو بھی جائے. مشاہد اللہ خان ہے جی جن کو ٹکٹ نہیں ملا، پرویز رشید یہ ریٹائر ہو رہے ہیں، سوری ریٹائر ہو رہے ہیں. مشاہد اللہ خان، پرویز رشید، میں وہی کہنے لگی تھی. یعقوب خان ناصر ہیں جی، راحیلہ مقصی ہیں، آغا شاہ زیب دورانی ہیں، عائشہ رضا فاروق ہیں، چودھری تنویر، اسد اشرف، غوث نیازی، صلاح الدین ترمذی، عبدالقیوم، جاوید عباسی، نجمہ حمید اور پروفیسر ساجد میر کے ساتھ ساتھ سلیم ضیاء ہیں جو کہ ریٹائر ہو رہے ہیں. اور ان میں سے واپس کون کون آئے گا وہ آپ کو 3 مارچ کے بعد پتہ لگے گا، کیونکہ کافی زیادہ واپس آنے کے بھی چانسز ہیں. اور اس کے علاوہ جو پیپلز پارٹی کے 7 سینٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں جن کا تعلق سندھ سے ہے، کیونکہ سندھ میں ہی پیپلز پارٹی زیادہ اسٹرانگ ہے، ان میں رحمان ملک بہت زیادہ سینئر سیاستدان ہیں، فاروق نائک وہ بھی بہت سینئر سیاستدان ہیں، گیان چند ہیں جی، اسلام الدین شیخ ہیں، سلیم مانی والا ہیں، سسی پلیجو اور شری رحمان صاحبہ ریٹائر ہو رہی ہیں. اور مجھے لگ رہا ہے کہ شری رحمان اور واپس آنے کے 100% زیادہ ہیں. بالکل. پی ٹی آئی کے ریٹائر ہونے والے 7 سینیٹرز کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، جن میں لیاقت ترکئی ہے، محسن عزیز ہے، نعمان وزیر، سمینہ سعید، شبلی فراز اور ذیشان خان زادہ ہیں جو کہ شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم کا اگر ذکر کریں تو 4 سینیٹرز جو ان کے ریٹائر ہو رہے ہیں ان میں عتیق شیخ، خوشبخت شجاعت، محمد علی سیف، نگت مرزا شامل ہیں. جبکہ جمعیت علماء اسلام کے مولانا عطاء الرحمان اور مولانا غفور حیدری ریٹائر ہو رہے ہیں. اور جماعت اسلامی کے سینئر سیاستدان سراج الحق صاحب وہ بھی ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. پھر اے این پی کے ستار ایاز ریٹائر ہوں گے. پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے 2 سینیٹر عثمان خان کھاکڑ اور گل بشرا ریٹائر ہو جائیں گے. جبکہ بی این پی منگل کے جہانزیب جمال دینی بھی ریٹائر ہونے والوں میں شامل ہیں. بالکل. اور ایک آزاد رکن بلوچستان سے یوسف بادینی بھی ریٹائر ہو رہے ہیں. فاٹا سے 4 اراکین اورنگزیب کرزئی، مومن آفریدی، ساجد اور تاج آفریدی بھی ریٹائر ہو رہی ہیں. تو یہ وہ پورا پینل ہے جو 11 مارچ کو ریٹائر ہو جائے گا. اور 3 مارچ کو ان کی ریپلیسمنٹ میں جو لوگ جیتیں گے ظاہر ہے ان کے نام بھی سامنے آ جائیں گے اور مجھے وہ پھر سے یاد کرنے پڑیں گے، مجھے دیکھنا پڑے گا اور فوکس کرنا پڑے گا کہ ان کے ساتھ سینیٹر لگانا ہے یا نہیں. بٹ اٹس اوکے، آئی تھنک یہ چینجز جو ہیں